बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। ये हमारे जो कमेंटेटर हैं ना, रमीज़ राजा, इनके एक बड़े भाई होते थे वसीम राजा, अल्लाह उनकी मग़फ़रत करे। ही लेफ्ट अस टू अर्ली। ही वाज एन ऑल राउंडर। ही वाज ए लेफ्ट हैंडेड बैट एंड ए राइट हैंडेड leg break googly bowler and a fantastic fielder. He played about 57 tests and इतने ही कोई वन डे खेले थे। तो मुझे अभी तक याद है जब उनके भी कोई 35-36 टेस्ट मैचेस हुए थे तो उनका एक इंटरव्यू आया था, तो उन्होंने कहा था कि मैं 35-36 टेस्ट खेल चुका हूँ, मगर अभी भी मेरा हर मैच एक ट्रायल मैच होता है। तो अभी तक वो सिलसिला चल रहा है। हालांकि वसीम राजा की टेस्ट में जो सेंचुरीज थी वो, इफ आई रिमेंबर करेक्टली, ऑलमोस्ट सारी की सारी आउटसाइड पाकिस्तान फॉरेन टूर्स पे थी, और उनकी मैक्सिमम सेंचुरीज वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट थी, जिस वक्त वेस्ट इंडीज़ की फास्ट बॉलिंग डेडलीस्ट होती थी। और आई स्टिल रिमेंबर वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर भी कहते थे कि हम इस बंदे के फ़ैन हैं, द वे ही प्लेज, दैट इज़ द वे ही वॉज। बट स्टिल व्हेन एवर ही एंटर्ड द पिच, उनके दिमाग में ये होता था एज ए ट्रायल मैच है, पता नहीं अगला टेस्ट खेलना है कि नहीं खेलना है। ये रात को जिस तरह मुझे तो लिटरली तरस आया साइम अयूब पे, उसके जो फेस एक्सप्रेशन थे और उसकी जो बॉडी लैंग्वेज थी ना, ही वॉज सो स्केर्ड। हालांकि ये लड़का PSL में हमने देखा है और इधर उधर देखा है, ये बड़ा केयर फ्री सा, ऑलवेज स्माइलिंग, और बट हु कैन ब्लेम हिम। वो पता नहीं कब से डग आउट में बैठा हुआ है, और आउट ऑफ द ब्लू उसको न्यूयॉर्क जैसी ज़बरदस्त पिच पे आप चांस दे रहे हैं, और वो कैसे सरवाइव करेगा, और उसको अब आगे अपना कैरियर नज़र आ रहा है। दैट इज़ व्हाट इज़ रॉन्ग इन आवर सिस्टम फ्रॉम डे वन। अब जिस तरह ये अब सिलसिला चल रहा है, अब जो कुर्बानी के बकरे बनेंगे वो थोड़े थोड़े तो नज़र आ रहे हैं। अब फ़खर जमान और उस्मान खान को आप किस बात पे फारिग करेंगे कि तुम दोनों स्पेशलाइज्ड ओपनर हो, मगर तुम लोगों ने मिडिल ऑर्डर में परफॉर्म नहीं किया। व्हाट विल यू से? अब फ़खर जमान जैसा बंदा जो सारा करियर न्यू बॉल खेलने का आदी है, उसको आप मिडिल ऑर्डर में लाके टेस्ट करते जा रहे हो, और उस वक्त उससे एक्सपेक्ट करते हो कि ये आते ही चौके छिक्के मारे। व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग? दैट इज़ व्हाट इज़ रॉन्ग। और हम जब बैठ के क्रिटिसाइज करने बैठते हैं सबको, कल मैं एक शो देख रहा था, उसमें एक एक्सपर्ट साहब तो आंसुओं से रो रहे थे कि जी इन्होंने हमारी बेइज्जती कर दिया, हमारा झंडा ये कर दिया, हमारा झंडा वो कर दिया। उनके साथ एक और एक्सपर्ट साहब बैठे थे जिनकी बाबर आजम के साथ लगता है कोई फैमिली रिफ्ट है, वो भी शुरू हुए थे, और एक और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बहुत एक्सपीरियंस वाले वो भी साथ बैठे हुए थे। और जो सबसे बड़ी बात मुझे सरप्राइजिंग लगी कि वो तीनों शहजादे PCB और सिलेक्शन कमेटी को डिफेंड कर रहे थे कि इन पे क्रिटिसिज्म गलत है। अब हैविंग सेड दैट, मैं तो आई हैव नेवर क्लेम्ड कि मैं कोई एक्सपर्ट हूँ, एंड आई हैव वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग, आई हैव एब्सोल्युटली नो आइडिया अबाउट द इंटरनल वर्किंग ऑफ PCB एंड द सिलेक्शन कमेटी। आई एम श्योर वो भी कोई चैलेंजेस फेस करते होंगे, और उनके डिसीजंस भी कोई ना कोई चैलेंजेस होते होंगे। बट जो कुछ गलत हो रहा है हमारी टीम में और टीम सिलेक्शंस में, वो तो मेरा ख्याल है किसी एक्सपर्ट से पूछने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। अनारकली में, लाहौर में, या इछरे में, या सदर पिंडी, या सदर कराची, या पेशावर के किसी बाज़ार में जाके किसी पान सिगरेट के खोखे के मालिक से आप पूछ ले, ही विल टेल यू व्हाट इज़ रॉन्ग एंड व्हाट शुड बी डन। सारे एक्सपर्ट हैं। बट अभी मैं देख रहा था ऑस्ट्रेलिया और नमीबिया का मैच। अभी उनके लिए अब ये क्या कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट मैच है, मगर ऑस्ट्रेलियंस अनबिलीवेबल कैचेस पकड़ रहे थे।
ہم اس ڈپارٹمنٹ میں شروع سے لے کے آج تک نیل ہیں اور کوئی کانسنٹریٹ ہی نہیں کرتا کہ اس کو امپروو کرنا ہے. حالانکہ ایوری بڈی نوز, لے مین نوز, ان اے لمیٹڈ اوور گیم, T20 ہو جائے, ون ڈے ہو جائے, ایون ان اے ٹیسٹ میچ, اولڈ سیئنگ, کیچز ون میچز, وی جسٹ ڈونٹ کیچ. ہم بالرز کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں, بالرز یہ نہیں کر رہے, بالرز وہ نہیں کر رہے. بالرز بیچارے کیا کرے جب انہوں نے کیچ ہی نہیں پکڑنے. ان کے بالرز کیوں سکسیزفل ہیں؟ وہ اسی لیے سکسیزفل ہیں کوئی کیچ ان کا چھوڑتا ہی نہیں ہے. اب اسی لیے دے آر بیٹر ٹیمز, اسی لیے دے آر پروفیشنلز. ہم کرکٹ کی ہسٹری نکال کے کہتے ہیں سکسیزفل کیپٹنس. آئی مین اسٹیو وا واز اے سکسیزفل کیپٹن, رکی پونٹنگ واز اے سکسیزفل کیپٹن. اب جس کیپٹن کے پاس گلین مگرا اور شین وان ہو اور ساری فیلڈ میں کیچ اس طرح کے امپاسبل پکڑنے والے ہوں, وہ سکسیزفل کیپٹن نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ ساؤتھ افریقہ از دا سیم, نیوزی لینڈرز آر دا سیم, پروفیشنلز ہیں, دے کانسنٹریٹ. یہ ویکر ٹیمز آر دا سیم, کیچز نہیں چھوڑتے. آپ کوئی بھولے گئے اس ورلڈ کپ میں رضوان کا جو کیچ یو ایس اے کے ٹیلر نے پکڑا سلپ میں؟ آپ کو اس طرح کے کیچز پکڑتے ہو؟ دیٹ از ویئر وی لوز ایوری تھنگ. بلیم ہم کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ بیٹنگ پرفارم نہیں کر رہی اور فلانی نہیں پرفارم کر رہی. اور سب سے زیادہ سرپرائزنگ تو مجھے لگا یہ ایوری بڈی از ٹاکنگ اباؤٹ دا نیو یارک پچ اینڈ دا وے دس پچ از بیہیونگ, اور کیسے کیسے مطلب 100 کا سکور ہو رہا ہے اور میچز ڈیسائیڈ ہو رہے ہیں. ہمارے ایک لیجنڈ بیٹھے ہوئے کمنٹری باکس میں, وہ فرماتے ہیں آئی ہیو نو پرابلم ود دس پچ. The bowlers are getting the same chance and the batsmen are getting the first chance. I don't know what kind of matches he's watching. اب وہ کسی زمانے میں وہ ڈینس للی آیا تھا, اس نے کہا تھا کہ یہ فیصل آباد کی پچ پہ میری گریو بنانا. تو نیو یارک پچ تو بیٹسمین کی گریو یارڈ بنی ہوئی ہے, اینڈ دا ہول ورلڈ نوز اباؤٹ اٹ. یہ کوئی T20, آئی مین اگر آپ فرینکلی دیکھیں تو دس ورلڈ کپ از اے فیلئر as far as the US leg is concerned. ویسٹ انڈیز میں پھر بھی اگلے 200 اسکور کر رہے ہیں, 190 اسکور کر رہے ہیں, میچز ہو رہے ہیں, ایوری بڈی از گیٹنگ اے چانس. بٹ نیو یارک میں تو اٹس جسٹ, جس کو وہ شروع سے کہا کرتے تھے کرکٹ بائی چانس, تو یہ کرکٹ بائی چانس ہی چل رہی ہے. جو امپاسبل کیچز پکڑ لیتا ہے, جو فیلڈنگ اچھی کر رہا ہے, دے آر وننگ. So this is not the way to have a tournament and world class tournament or a world cup. اور ہم بیٹھ کے بلیم کرتے جاتے ہیں اپنے بندوں کو. وہ تو ایک طرف تو بلیم بنتا ہے, ابھی تک نہیں سمجھ آتی کہ ہم کیوں اتنے سٹبن ہوئے ہیں کہ ہم نے رضوان اور بابر سے ہی اوپن کرانی ہے, اور ہم نے مڈل آرڈر سے اوپن کرانا ہے, اوپنر سے ہم نے مڈل آرڈر میں کرنا ہے. بالکل ہی عجیب سا لائک گیمبلنگ جوائنٹ بنا ہوا ہے ہماری تو کرکٹ ٹیم. کوئی سمجھ ہی نہیں آتی. اب کل پھر پورا میچ ہو گیا, شاداب صاحب بال کرانے نہیں آئے. وہ تو مجھے آج تک کوئی سمجھا دے, کوئی ایکسپرٹ, کہ اس کے پیچھے کون سی تھیوری ہے اور اس کے بعد پیچھے کیا مقصد ہے. آئی جسٹ ڈونٹ انڈرسٹینڈ. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, آئی مین اٹ از ڈساپوائنٹنگ the way things are going. Or I don't know how many talented people we are going to lose now. یہ اگر وہ صحیح وہ قتل عام ہونا شروع ہو گیا تو کتنے لوگ ہم لوز کریں گے. کوئی آج تک مجھے یہ سمجھا دے کہ why wasn't حارث سہیل picked for this squad and why wasn't سعود شکیل picked for this squad and we had fantastic bowlers all around. Why was Salman Ali Agha just left out without any rhyme or reason? Who was a fantastic fielder, a good batsman and a good bowler. کوئی سمجھ نہیں آئی. اس پوری جب سے ہم وہ سو کال نیوزی لینڈ کی سی ٹیم سے ہم نے زبردست پرفارم کیا نا, اس وقت سے لے کے آج تک بالکل سمجھ نہیں آئی the way our cricket is being handled. بڑے آرام سے ویسے ہم بیٹھ کے بلیم کر دیتے ہیں کہ جی یہ کرکٹ ایڈمنسٹریشن تو فلانا تو ڈمکانا. آئی ڈونٹ نو what their limitations are. Why can't they take the right decisions? But somebody has to
ہم یہ بھی کہہ کے تھک گئے ہیں کہ دس از اے لرننگ کرو، اب دیکھنا نیا ٹیلنٹ آئے گا، اب یہ آئے گا وہ آئے گا. ایکسپیریمنٹ کر کر کے ہی ہم ہر چیز لوز کری جا رہے ہیں. وی آر disgracing the team, disgracing the country, disgracing the sport. I hope we learn as quickly as we can. Otherwise, I have a feeling it's already too late. But all the best to whatever happens in the future. Assalamu alaikum.